किसी को कल्पना नहीं थी कि भगवान का जहां गर्भगृह बनना है उसके नीचे जमीन खोखली है, ठोस ही नहीं, खोखली है, ठोस ही नहीं, खोखली है, ठोस ही नहीं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम कैसर है, आप कैसर खान यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। राम मंदिर नहीं बन सकता, राम मंदिर वहां नहीं बन सकता जहां पर बाबरी मस्जिद थी, क्योंकि वहां की जो जमीन है वो रेतीली हो गई, वहां पर नदी निकल आई, वहां पर अजीब गरीब सूरत हाल हो गई है, खोखली है, ठोस ही नहीं। और हम उम्मीद करते हैं कि ये सारी की सारी शरारत अगर किसी मुल्क की है तो पाकिस्तान की है, और इसका सीधा इल्जाम पाकिस्तान पर आना चाहिए, क्योंकि वो जमीन जो इतनी मजबूत थी, जहां पर 465 साल तक बाबरी मस्जिद कायम रही, तो राम मंदिर क्यों नहीं बन सकता। में जिस जगह राम मंदिर बनना है उसके नीचे 200 फीट तक बालू मिल रही है और गर्भगृह से थोड़ी दूर जमीन के नीचे सरयू का प्रवाह मिला है। इसकी वजह से मंदिर की नींव भरने का काम फिलहाल रुक गया है। तो उस जमीन के अंदर क्या शरारत की है पाकिस्तान ने, ये भी जानने की कोशिश करेंगे, और पाकिस्तान ने उस जमीन को कैसे बदल दिया ये भी जानने की कोशिश करेंगे, या फिर ये अल्लाह की मार है। अब आप सोच रहे होंगे कि मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूं, तो इसलिए कि भारत में अगर कोई भी ऐसा काम होता है तो उसके अंदर लाजमी तौर पर बगैर किसी सबूत के, बगैर किसी लॉजिक के, बगैर किसी मंतक के, यही तो हम कहते हैं कि पाकिस्तान ने किया है। तो जब सबूत कुछ देना नहीं है, बात कुछ ऐसी है नहीं, तो फिर मुझे यही कहने दीजिए कि पाकिस्तान ने किया होगा। देखें, बात यह है कि वहां पर राम मंदिर नहीं बन सकता, या जो ख्वाहिश के मुताबिक की बात हो रही है वो नहीं हो पा रहा, तो वहां पर आपको मैं एक बात पहले क्लियर कर दूं कि एक हमारे सामने हिंदुइज्म है या हिंदू है, और एक हमारे सामने हिंदुत्व है। तो पहले तो ये समझ लीजिए कि अब जो हुकूमत आई है 2014 से लेकर, हिंदुत्व का जो बात हमने की है, और आपको अक्सर सुनने को मिलता है हिंदुत्व, तो ये मामला क्या है। एक बात को पहले समझ लीजिए कि सारे के सारे, जरूरी नहीं है कि सारे हिंदू हिंदुत्व के नजरिए को माने, ये जरूरी नहीं है, लेकिन कुछ हिंदू ऐसे ही होंगे जो हिंदुत्व के नजरिए को मानते होंगे। लेकिन ये बात आप यहां पे समझ लीजिए कि जो हिंदू हिंदुत्व के नजरिए को मानते हैं, वो लोग अपने ही, यानी कि जो हिंदुओं की अपनी ही मानना है उससे वो इख्तिलाफ कर जाते हैं। ये इंटरनेशनल रिसर्च कहती है कि जो हिंदुत्व को मान रहे हैं वो हिंदुओं की असल तालीम से हट जाते हैं। और इसको अगर आपने समझना हो तो आप इसको इस तरह भी पढ़ सकते हैं कि हिंदुत्व क्या चीज़ है, और इसको आप इस तरह भी देख सकते हैं कि जिस तरह यहूदी है और ज़ियोनिज़्म है, यानी कि यहूदियों से प्रॉब्लम हमको नहीं है, हमको प्रॉब्लम ज़ियोनिज़्म से है, और ये उस शक्ल के अंदर हमको प्रॉब्लम हिंदुओं से नहीं है, हमको प्रॉब्लम हिंदुत्व और हिंदुत्व के नज़रिए से है। ये लोग एक्सट्रीम लाइन लेते हैं, और इन्होंने क्या किया कि एक चीज़ पेश की शुरू में, उसके बाद इन्होंने एक लंबा, इसकी हिस्ट्री बहुत बड़ी है, मतलब मैं आपको हिस्ट्री अगर आप रखूंगा तो एक अलग वीडियो बनानी पड़ेगी, तो हिंदुत्व के बारे में कभी बात करेंगे। लेकिन हिंदुत्व के नज़रिए से निकलते हुए आपने देखा कि राम मंदिर बनाने के लिए एक बहुत ही हिंदू राजा के रूप में आपको एक नजर आया, जिसको ना कहते हैं मोदी ने जहाँ सारा सेटअप बनाया, वहां पर वो लेट गया, उसने लेट कर भी इबादत की, वहां बैठ कर इबादत की, अजीब व गरीब कपड़े पहने, अपने आप को ही भगवान समझ लिया, और तमाम चीजें उसने वहां पे की। और उसके बाद कौन रोकता उसको, यानी कि कौन सी ताकत थी जो भारत के अंदर मोदी को बोले कि तुम यहां पर राम मंदिर नहीं बना सकते। यानी कि मैं सुप्रीम कोर्ट की बात करूं तो इनका फुल बेंच बनता है, वहां पर यह साबित होता है कि वहां पर जुल्म हुआ, वहां पर यह साबित होता है कि वहां पर मूर्तियां रखना गलत थी मस्जिद के अंदर, वहां ये सब कुछ साबित होने के बाद फैसला यह होता है कि यहां पर मंदिर बनाने दिया जाए। और चूंकि मुसलमान वहां पे मिनॉरिटी में है, कमजोर है, उनकी वहां पे कोई औकात नहीं है, हिंदुत्व के सामने उनकी कोई सिस्टम में वो आते नहीं है, और वो मुल्क जो है वो हिंदुत्व को लेकर, हिंदुत्व नजरिए वैसे हिंदुओं का है, तो वहां पर किसी मिनॉरिटी का कोई हक नहीं बनता कि वहां पर अगर उन्होंने फैसला कर लिया है कि यहां पर राम पैदा हुए थे तो फुल स्टॉप। उसके बाद सुप्रीम कोर्ट की क्या औकात है, कानून की क्या औकात है। लेकिन उसके बाद क्या होता है कि वहां पर जो 1200 पिलर के ऊपर उसने खड़ा होना था, ये जो नया मॉडल है, 1200 पिलर की जगह पहले 12 पिलर लगाए गए, और 12 पिलर जो है वहां पर धंस गए, खत्म हो गए, और उसके ऊपर जो वजन डाला गया, तो उन्होंने रिपोर्ट जमा करवा दी कि यहां पर राम मंदिर नहीं बन सकता, इस जमीन के ऊपर नहीं बन सकता, क्योंकि जमीन नीचे से भुरभुरी है,
کیونکہ زمین کے اندر نیچے بہت ہی باریک ریت ہے، چونکہ اس کے نیچے ایک ندی نکل آئی ہے۔ تو یہاں پر یہ جو ایکسٹریمسٹ تھے انہوں نے کہا عجیب باتیں کرتے ہیں، اسی زمین پر تو بابری مسجد 465 سال قائم رہی ہے، اور آپ ہمیں بتا رہے ہو کہ یہاں پر رام مندر نہیں بن سکتا۔ انہوں نے کہا بننے کا مسئلہ یہ ہے کہ اگر بنائیں گے تو آپ کی جو خواہش ہے 1000 سال کی، 1000 سال تو کیا 10 سال نہیں نکالے گا، بلکہ اگر اس سے پہلے بھی زلزلہ آ گیا تو یہ بیٹھ سکتا ہے، اور اگر اس کے اندر رش آ گیا تب بھی بیٹھ سکتا ہے، یعنی کہ یہ اوپننگ سیریمنی کے اندر بھی بیٹھ سکتا ہے۔ کھوکھلی ہے، ٹھوس ہے ہی نہیں۔ یہ ساری کی ساری رپورٹ جتنے بھی بڑے بڑے سائنٹسٹ تھے اور ہیں ان کے بھارت کے، انہوں نے اپنی رپورٹ انتہائی ایمانداری سے جمع کروائی ہے۔ مطلب میں ان کو غلط نہیں کہہ رہا ہوں، ان کے علم پہ مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے، بالکل صحیح رپورٹ دے رہے ہیں، کیونکہ انہوں نے پریکٹیکلی پروف دے دیا ہے کہ اگر 12 پلرز کا یہ حال ہوا ہے تو 1200 پلر ڈال دیجئے، زمین تو نیچے وہی ہے۔ ظاہر ہے ہم نے سوچا کہ ریسرچ اس پہ ہوئی ہوگی، کام ہوا ہوگا، جو ایودھیا گئے ہوں گے اور انہوں نے اس کے اوپر رپورٹ بنائی ہوگی، رام مندر کے جب رپورٹنگ ہو رہی ہوگی تو جی ہاں، بی بی سی سمیت بہت سارے انٹرنیشنل میڈیا رپورٹس وہاں پر گئے، وہاں پر لوگ گئے، انہوں نے اپنی رپورٹ بنائی، اور تقریباً جس کے اوپر سب کو کنسنسس ہے میں کو بتا دیتا ہوں، تقریباً ایودھیا کے اندر 34 ایسے مندر موجود ہیں آج بھی، جس کے اندر سب کو یہ کلیم ہے کہ اصل رام مندر یہ ہے اور رام یہاں پیدا ہوئے تھے۔ اب وہاں پر جو ایک عام خیال ہے، جو انٹرنیشنل میڈیا ہے، جب ان سے یہ پوچھا گیا کہ یہ 34 یا 35 پارٹیاں بیٹھ کر رام مندر کہتی کیوں ہیں اور وہاں پہ بیٹھی کیوں ہیں، تو وہ کہتے ہیں کہ سارا کا سارا چندے کا کھیل ہے، پیسے کا کھیل ہے۔ ایون گورنمنٹ بھی چندے کا کھیل کھیل رہی ہے، یعنی کہ 4 لاکھ والنٹیئرز بنائے گئے ہیں، 4 لاکھ والنٹیئرز جو ہے وہ رام مندر کے لیے چندہ اکٹھا کریں گے، یعنی کہ وہاں جو کیلے بیچ رہا ہے، جو موسمیاں بیچ رہا ہے، جو مزدور ہے، وہ بھی رام مندر کے اندر پیسے ڈالے گا۔ اس کا مذہب کچھ بھی ہے، وہ کون سے مذہب تعلق رکھتا ہے، لیکن اس کا چندہ دینا پڑے گا۔ اس چندے کا آڈٹ کیسے ہوگا؟ وہ چندہ اب مزید بڑھ گیا ہے کیونکہ زمین بہت خراب ہے، اب اس کو کس طریقے سے زمین کو بنانا ہے، یہ بھی سوال آ گیا۔ یہ زمین اتنی پہلے اچھی کیسے تھی کہ اس کو 464 سال تک کچھ نہیں ہوا؟ اس مسجد کو شہید کرنے کے لیے طاقت لگانی پڑی، اور آج اس زمین کے اوپر مندر چھوڑ دیجئے 12 پلر نہیں کھڑے ہو سکتے۔ تو سائنس کیا کہتی ہے؟ تو کیا یہ پاکستان کی سازش ہے؟ تو میں سے کہوں گا کہ یہ اللہ کی نالت ہے آپ لوگوں کے اوپر اور ہندوتوا کے اوپر۔ باقی بھارت کی بات میں نہیں کر رہا ہوں، بھارت کی عوام اچھی ہے، اور ہندوؤں کی بھی بات نہیں کر رہا ہوں، میں اس RSS کی بات کر رہا ہوں، اس ہندوتوا کے گروپ کی بات کر رہا ہوں جو ایکسٹریمسٹ ہیں، جو اس حوالے سے زائنسٹ ہیں، میں ان کی بات کر رہا ہوں کہ یہ اللہ کی لاٹھی آپ پر پڑی ہے۔ اور اب میں سمجھتا ہوں کہ اگر ایسی کوئی حرکت کسی ملک میں ہو جائے تو اس RSS کو، یعنی کہ مودی کے نیچے مودی کو کہنا چاہیے کہ میں مانتا ہوں کہ اللہ ہے اور اللہ کی قدرت ہے، اور اس کو چاہیے کہ وہ اسلام قبول کر کے پوری کی پوری BJP کو اسلام قبول کروائے، کیونکہ اس بات کے بعد یہی جواب رہ جاتا ہے اگر وہ اپنے اندر سمجھتا ہے کہ واقعی میں اس سے ایک غلطی ہوئی ہے۔ کیونکہ اگر وہ یہ مندر بنا دیتا ہے، اس مندر کو نہ بنانے کا اعلان کرنا بھی خطرناک ہے، اور اس مندر کو بنا دینا اس سے زیادہ خطرناک ہوگا، کیونکہ تماشا زیادہ لگے گا، مذاق زیادہ بنے گا۔ یہ دماغ میں رکھتے ہوئے مودی کی مرضی ہے، جو مرضی کرے، اس کا ملک ہے، اسے روکنے والا آج وہاں پر کوئی بھی نہیں ہے۔ اللہ حافظ۔